अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज इंशाल्लाह हम कुरान पाक की सूरह बकरा की आयत नंबर 166 इसका लफ्ज़ी तर्जुमा करेंगे और थोड़ी सी इस पर बात करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं दोस्तों। इस्तबर अल्लज़ीना तुबिउ मिनल्लज़ीना तबउ वराउल अज़ाब व तक़त्तअत बिहिमुल अस्बाब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान है, निहायत रहम वाला है। व इज़ तबर्रा, जब बेजार हो जाएंगे, अल्लज़ीना, वो लोग, जो, अल्लज़ीना तुबिउ, वो लोग जिनकी पैरवी की गई। यानी अभी एक शख्स है, वो कहता है कि मेरी पैरवी करो। कोई पीर है, कोई इमाम है, कोई लीडर है, कोई भी शख्स, कोई आस्ताने का कोई पीर है, कोई मखदूम है, या जो भी आप समझें, मगर जिस शख्स की पैरवी की जा सकती है, या कोई बुत है, तो जब बेजार हो जाएंगे वो लोग, तबिउ, जिनकी पैरवी की गई, मिनल लजीना, उन लोगों से, तबउ, जिन्होंने पैरवी की, ताबीदारी की। अब ये रोज़े आखिरत यानी क़यामत का मंज़र है कि ये लोग खुद वहाँ पे कहेंगे कि हमने तो इनको नहीं कहा था कि हमारी ताबीदारी करो, हमने तो इनसे यही कहा था कि अल्लाह की ताबीदारी करो, मगर इन्होंने हमारी ताबीदारी शुरू कर दी। या फिर अगर उन्होंने यहाँ इस दुनिया में लोगों को अपनी ताबीदारी का कहा भी, तो वहाँ वो मुनकिर हो जाएंगे, वो इनसे इनकार कर देंगे, और ये जो ताबीदारी कर रहे हैं, पैरवी कर रहे हैं, उनको ऐसा ही अकेला मैदान में छोड़ देंगे। वराउ, और वो देखेंगे, अल अज़ाब, अज़ाब, और वो देखेंगे वो अज़ाब जो इन जैसे लोगों को दिया जाता है। व तक़त्तअत, और कट जाएंगे, बिहिमुल अस्बाब, उनसे वसाइल। अब यहाँ पे हम देख रहे हैं, इस दुनिया में हम किसी के लिए मर मिटने तक चले जाते हैं। ताबेदारी करनी है तो या अल्लाह की करो और उसके रसूल की करो, इसके अलावा ताबेदारी करना, पैरवी करना, वो कबूल नहीं। जितने भी हमारे इमाम गुजरे हैं, चाहे वो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह हैं, चाहे वो इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह हैं, चाहे वो इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह हैं, चाहे वो इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह हैं, या फिर दूसरे जिनकी पैरवी की जा रही है, उन्होंने एक रास्ता तो दिया है कि ये रास्ता है, मज़हब का ये रास्ता है, मगर उन्होंने साथ में ये भी तंबीह की है, ये वसीयत भी की है कि अगर कहीं पे कुरान पाक में से या फिर हदीस, एक सही हदीस मिल गई ऐसे जो मेरे कहे से टकराती है, टकराव है उसका, तो आप लोगों ने उस हदीस को फॉलो करना है। इस तरह से जितने भी हमारे लीडरान हैं, जितने भी हमारे इमाम हैं, जितने भी हमारे आस्थाने वाले हैं, या जो कोई भी है, आप किसी भी मज़हब से ले लें, सिर्फ मज़हब इस्लाम से नहीं, ये सारे के सारे वहाँ पे यही गवाही देंगे कि हमने तो इनको पैरवी करने का नहीं कहा था, कि आप अल्लाह और रसूल को छोड़ दें और हमारी बात मान लें। तो जब वो देखेंगे वहाँ पे क्या, जब वो वहाँ पे देखेंगे अज़ाब, जब वो वहाँ पे अज़ाब देखेंगे कि कैसे अज़ाब दिया जाता है ऐसे लोगों को, तो वो लोग तबर्रा, क्या कर लेंगे, बेजार हो जाएंगे, जान छोड़ाएंगे, मुनकिर हो जाएंगे, तौबा करेंगे, यानी वो इस बात से इनकारी हो जाएंगे कि हमने तो नहीं कहा था, इन लोगों ने खुद पकड़ा हुआ था हमें। जब वो उस अज़ाब को देखेंगे,
اور وہاں پہ کیا ہے، اس دنیا کی عدالت میں کیا ہوتا ہے، وسائل بروئی کار لائے جاتے ہیں، کہیں سفارش ہوتی ہے، وکیل ہو جاتا ہے، ہم وکیل پکڑ لیتے ہیں، وہ جان لڑاتا ہے، وکیل کو پیسے دیتے ہیں، وہ ناجائز کو جائز بنا دیتا ہے. اس طرح سے ہم پیسہ خرچ کرتے ہیں، ہم سفارشیں لاتے ہیں، اور جو کچھ بھی ہم سے ہو سکے ہم وہ سارے وسائل استعمال کرتے ہیں، مگر وہاں پہ سارے وسائل کاٹ دیے جائیں گے. وَتَقَطَّعَتْ، اور کٹ جائیں گے، بِهِمُ الْأَسْبَابُ، ان سے وسائل. وہاں کی عدالت صرف ثبوتوں پہ ہوگی، اور وہ ثبوت وہ ہوں گے جو فرشتوں نے جمع کیے ہوں گے، وہ ہوں گے جو اس ہوا نے جمع کیے ہوں گے، وہ ہوں گے جو اس ذرات نے جمع کیے ہوں گے. یعنی جو جتنے بھی مائکرو فون لگے ہوئے ہیں، جتنے بھی کیمرے لگے ہوئے ہیں، اور جتنے فرشتے ہم پہ معمور ہیں ثبوت جمع کرنے کے لیے، وہ سارے ثبوت وہاں پہ اگر انکار کر لو گے تو وہ سارے ثبوت بڑے بڑے اسکرینوں پہ چلا دیے جائیں گے تمہارے لیے. حتیٰ کہ تمہاری زبان، تمہارے ہاتھ، تمہاری آنکھیں، تمہارے پیر، یہ سب گواہی دیں گے. اللہ اس دن سے بچائے کہ ہمارے ساتھ ایسا ہو. دوستو، کوشش کریں کہ ایک اللہ کی تابع داری کریں اور اس کے رسول کی تابع داری کریں. اس کے علاوہ کسی کی بھی تابع داری قبول نہیں. کوشش کریں، بہت ہی آسان ہو گیا ہے. ہمارے سامنے یہ جتنی بھی ائمہ کرام ہیں، انہوں نے بڑی محنت کی ہے، اپنی جان لڑائی ہے، سینکڑوں میل، ہزاروں میل کا سفر طے کر کے انہوں نے احادیث جمع کی ہیں. ان میں پھر احادیث میں بھی یہ ہے کہ انہوں نے یہ بھی تفریق نکال لی ہے کہ یہ ضعیف ہے، یہ صحیح ہے، یہ مستند حدیث ہے. اس طرح سے انہوں نے کافی محنت کی ہے. ابھی تو ہمیں سفر کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، ہمیں اپنے گھر میں سب کچھ میسر ہے. اصل دین کی طرف پہنچنے کی کوشش کریں. دوستو، یہی موضوع ابھی جاری ہے. یہ جو شرک کا موضوع ہے یہ ابھی جاری ہے، اور اس کے لیے جو عذاب ہیں وہ بھی جاری ہے. کل انشاءاللہ ہم آیت نمبر 167 اس کا ترجمہ کریں گے اور اس پہ تھوڑی سی بات کریں گے. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.